मगर मौलाना याहिया साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अरे बाबा मुझे जमीन की जरूरत, तुम जिस मजहब के पीछे खड़े हो, जिस इस्लाम के पीछे खड़े हो, उसी इस्लाम का अड्डा ये मस्जिद है, उसी इस्लाम का शायर ये मस्जिद है। जाओ इस जमीन को अगर तुम चाहते हो देना, इस मस्जिद की कमेटी के हवाले कर दो। कौन गई जमीन? बज़ाहिर मुसलमान क्या हो गए थे? उदास हो गए थे कि मौलवी ने घपला कर दिया, मगर तुम जानते क्या थे? ये मौलवी आम मौलवी नहीं था, इनके पतन से चनी हुई औलाद शेखुल अरबी वल अजम हजरत मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह। और वो भी सुन ले, जो फज़ाइल आमाल के ऑपरेशन के नाम पर अपने पेज और चैनल चलाते हैं, अरे बेवकूफो, वो ज़करिया कांदलवी आज भी मदीना तैयबा में है, जिंदगी हुजूर के कदमों में गुजारी और अल्लाह ने ऐसा कबूल किया कि मिट्टी भी मदीना तैयबा की मिल गई। तुम्हें पता है कि तुम्हें मिट्टी मिलेगी भी या नहीं मिलेगी? तो इशु आसन सुबह शाम फजाइल अमालत मार कर लख दिवन तब अच्छी तापुर कुछ चुप तेरा भी कोई हकीकी मामला हमारे सामने नहीं है। उस किताब को पढ़ कर करोड़ों हजारों की जिंदगियां बदल गई है। अच्छे काम तो हमसे नहीं होते, मगर लेट गानस में से बिल्कुल हुआ है। अल-मौलाना कादलवी रहमतुल्लाह अलैह का ये क़याम इंसानियत के लिहाज से वो कदम, फिर मुसलमान साहब होशियार हो गए। अब मुबारकबादी चली हज़रत मौलाना याहिया कांदलवी रहमतुल्लाह अलैह। करामत के बाद ईमान लाना कमाल नहीं है। ईमान लाओ अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब। जब तक ये पर्दे के पीछे है, तब तक जो लाएगा उसका गैब पर, अल्लाह पर ईमान, गैब के साथ रसूलुल्लाह पर ईमान, सो ईमान छुमरा, सो ईमान छुमिस्ता, उसी ईमान। और आखिरी बात है, एक और बात मैं आपको कहना चाहूंगा, हम बरादरान वतन के साथ शाया बशाना है। ये मेरा ऐलान अगर है, आप सब इसकी तस्दीक कर लो। सैन यम गैर मुस्लिम बोय सैन हमसाय छे, चाहे तिम सिख छे, चाहे तिम ब्राह्मण छे, चाहे तिम आथ वेद मानन मन छे, गीता मानन मन छे, हम आपके एज ए इंसानियत, एज ए ह्यूमैनिटी हम आपके साथ है। उसमें हमारा कोई धोखाधड़ी वाला मसला नहीं है। आपको खून की जरूरत लगेगी, हमारा एक एक जवान अपने आप के अपने जिस्म का खून निकाल कर आपकी बेटी, आपकी बहन, आपकी जात, आपकी जवानी, आपकी बुजुर्गी, आपका घर बचाने के लिए खड़े। माल की जरूरत लगेगी, हम खड़े हैं, मगर जहाँ पर अकायद का मसला है, वहाँ पर हमारे अकायद कुरान से वाबस्ता है, वहाँ पर हमारे अकायद मोहम्मद अरबी से वाबस्ता है सल्लल्लाहु। उन अकायद में कोई कंप्रोमाइज हम नहीं कर सकते। वो ये क्या पद गुजरो नहीं खुदा बोल दो हताश में से तुमने बाद, उसके बाद मुझे कई जवानों के फोटो आए, वो भेजते हैं ना, इसे अधिकारस लगे, इसे लोग भेजते रहते हैं। एक मेरा नौजवान है, अपनी पेशानी पर टीका लगाया हुआ है और एक खातून उसकी रखड़ी बांध रही है। एज ए मुस्लिम बात कर रहा हूँ, एज ए इंसानी पयाम इंसानी ये बात नहीं है, ये एज ए मुस्लिम है। एज ए मुस्लिम हमें कैसा किरदार अदा करना चाहिए, ऐसे तैयार जो भी है भाईचारगी के लिए, लेकिन जहाँ अकीदे का सवाल है कहते क्या कौन पाती हो मुसलमान कौन सारो गणनाई और मुस्लिम मुझे मुफ्ती समझ कर एक सवाल तो इसका हुक्म चाहिए। कलमा पढ़ना है ना, तजदीद ईमान करनी होगी ना, ये टीका लगाकर ये कहता रोई वही बुझो हजरत है अमीर कबीर मीर सैयद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह सुच्चो शाह फरीदुद्दीन बगदादी सिन कबील मस शेख
پیر پیران شیخ سید عبدالقادر جیلانی یہون چو پتہ کوئی قبیل حضرت امیر کبیر بلبل شاہ صاحب کے بعد وارد کشمیر ہوئے 700 سادات کو لے کر انہوں نے وہاں پر کشمیر میں تبلیغ اسلام کو زندہ کیا، اذان زندہ کی، قرآن کو زندہ کیا۔ اور امیر کبیر رحمت اللہ علیہ جس گلی سے گزرتے تھے جو بھی غیر مسلم ان کے چہرے کو دیکھتا تھا تو ببانگ طول پڑھ لیتا تھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ امن چھنا پاور مذہبی اک آئین کی لہذا سنگی تھیو پان حاضیات ہائی ہائی چھکنا آسکتا کیا ورم ستاتی اپنے موئی شوالم تک موئی کاشرم تشوش موئی لکھت خیر چھناز خیر یمن مز یہ وانک چاروائن ہنی سارن چھ تیم زائل کم امیر کبیر رحمت اللہ علیہ پنس دورس میں دعوت دیت دیتہاو لکو دیتہاو غیر مسلم بائیو ونی ایمان کہ دائی خیر یوئی زاجت مو دائی خیر مگر افسوس کہ مسلمان اس پر افسوس ازک یمس روشن خیال جوانس پر یہ روشن خیال یمن ماجن بین پر یم گسن دبر اشر دھرم ہوئے بنو کس اسلام جو تو اجازت ہے دھرم ہوئے بنو کس قرآن میں اجازت ہے یہ بنانے کس نے کہا آپ غیر محرموں سے یہ بندواؤ کس نے کہا غیر محرموں سے ٹیکے لگواؤ یہ قرآن کا ببانگ طول اعلان ہے اگر مرتد ہونا ہے کھلے عام ہو جاؤ اسلام کو اس بزدلی اور نحوست کی ضرورت نہیں ہے نہیں تو آنا ہے اسلام کی طرف یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ مکمل طور پر اسلام کے اندر داخل ہوگا ویسا آخری کا تیمر ماجن بین کو کوئی لگڑنے چھ سوال کیا رہا ہوا آپ سے کیا پتا دوبارہ ملے نہ ملے خدا را پردہ دری میں حیاتاری میں فاطمۃ الزہرا کا لحاظ رکھو آپ کو اس دور کے اندر شوہر نے ہر فیسلٹی دی ہے بھائی نے ہر فیسلٹی دی ہے باپ نے ہر فیسلٹی دی ہے فاطمۃ الزہرا نے اپنے ہاتھوں کو چھالے پڑ گئے تھے جب گھر کے اندر چکی پیس پیس کر آٹا نہیں ہوتا تھا وہ خود اپنے دست مبارک سے چکی پیستی تھی اور دنوں ہفتوں مہینے وہ زخم ٹھیک نہیں ہوتے تھے لیکن آج ہماری بہن بیٹیاں پردے میں گھر سے نکلتی ہے برقعے میں گھر سے نکلتی ہے عبایا لگا کر گھر سے نکلتی ہے ڈوڈا جموں کی طرف نکلتی ہے کشتواڑ کی طرف نکلتی ہے واللہ گھر سے نکل کر کیا کیا واقعات سامنے آتے ہیں وہ ذمہ داری ان ماؤں اور بہنوں کی ہے کل قیامت کے دن اگر فاطمۃ الزہرا کے جھنڈے کے نیچے آنا ہے تو فاطمہ کی حیا کو تار تار مت کرو اس کی دھجیاں مت اڑاؤ اس کا احساس رکھو آزیت میدان اس منشو گواہ پروردگار آج اس کھلے میدان میں حضرت شاہ فرید الدین بغدادی آئے انہوں نے اپنی بیٹیوں کو انہوں نے مستورات کو انہوں نے خواتین کو حیا کا درس دیا پردے کا درس دیا پردہ غلط استعمال کر جس برقعے کو بدکاری کے لیے استعمال کیا جائے اسلام میں ایسے برقعے کی اسلام میں ایسے پردے کی کوئی عظمت نہیں ہے اس حجاب کی کوئی عظمت نہیں ہے جس حجاب کو غلط کاموں کے لیے اپنے آپ پر ہونا جائے اللہ تعالیٰ دین بند بوزن خزیاد عمل کرنش توفیق اللہ تعالیٰ کریم یمی اجتماع یس برکت خوشی چھے خاصت الخاص حضرت شاہ فرید الدین بغدادی اندر حواریین النصیر اور اللہ تعالیٰ واترے میں یم مجموع صدا یم مجموع اخلاص یم مجموع درود یم مجموع تلاوت یم مجموع نعت یم مجموع تقاریر سوایت العظم ہدیہ در دربار حضرت جناب محمد عربی مدہ بوزن آج شامز گسن یتکن سارنی بہن والن خطر ورن والن خطر بوزن والن خطر گسن مغفرت پروان پروردگارہ کرما پروردگارہ بخش پروردگارہ شیطان کرم